तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम लोग जा रहे हैं ज़िक्र शोहदाए करबला जो मुस्तफा बाज़ार में होता है। तो मैं हूँ और मेरे साथ हसन है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, पैगामे शोहदाए करबला, उर्से अली में शहजादे हुजूर शहीद आले मदीना हुजूर मुईनुल मशाइख। नारे तकबीर, नारे रिसालत। मुस्तफ़ा पे नाजिल फरमाया। आज उस रब का करिश्मा पूरी दुनिया देख रही है। तलाशोगे तो तुम्हें यजीद की नस्ल से कोई शायद न मिले, लेकिन अगर इमाम आली मकाम के नस्ल से तलाशोगे तो तुम्हें हर जगह कोई ना कोई मिल जाएगा। यहाँ पर हजरत की ज़ात मौजूद है। क़त्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। आज का ये प्रोग्राम पैगामे शुहदाए करबला से मौसूम है। यहाँ से आपको पैगाम लेकर के जाना है। आज की ये तरक्की याफ्ता दुनिया कह सकती है कि वो तो एक इवेंट था, हादसा था। अब ये हमेशा हर साल शहादत करबला मनाने की ज़रूरत क्या है? आज के इस तरक्की याफ्ता दौर में पैगामे शहादत करबला मनाने के फ़ायदे क्या हैं? तो हज़रात, जिन लोगों की नज़र दुनिया के हालात पर है वो अच्छी तरह जानते हैं कि इस वक्त इल्हाद, खुदा का इनकार, ये तहरीक बड़ी तेज़ी के साथ पूरी दुनिया में फैल रही है। और मुल्हिदीन के दलाइल में से एक बहुत बड़ी दलील हालात हाज़रा के संगीन मसाइल भी होते हैं। वो जब देखते हैं कि गज़ा में लगभग 10,000 बच्चों को शहीद कर दिया गया है, वो जब देखते हैं मज़लूमों को मारा जा रहा है, तब उनके जहन में एक सवाल पैदा होता है कि अल्लाह कहाँ है। उनके जहन में शक पैदा हो जाता है और माअज़ल्लाह अल्लाह के वजूद से इनकार कर बैठते हैं। लेकिन हज़रात, अगर इमाम आली मकाम का वाक़या करबला कोई याद कर ले और करबला की सरज़मीन पर नन्हे मुन्ने हज़रत असग़र की शहादत को याद कर ले और इमाम आली मकाम के इस्तिक़ामत को समझ जाए, तो आज भी मुल्हिदों को शहादत करबला में दलील मिलती नज़र आएगी। बस ज़रूरत है कि तआस्सुब का चश्मा निकाल कर समझा जाए। अगर तआस्सुब के चश्मे से समझा जाएगा तो नहीं समझा जा सकता है, लेकिन अगर शहादत करबला और आज जो हालात हैं मुसलमानों के, इन हालात का अगर मुनसिफाना जायज़ा लिया जाए तो ये बात बहुत आसानी के साथ समझ में आएगी कि कल ये समझा जा रहा था कि हुसैन मिट गए, हालांकि ऐसा नहीं है। सही बात यह है कि जो कत्ल किया गया वो आज भी ज़िंदा है और जो कातिल था वो मर गया, ता क़यामत मरा ही रहेगा। क़त्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। हज़रात, काबिल मुबारकबाद हैं इस आबादी के मुस्तफ़ा बाज़ार के सुन्नी सहीउल अक़ीदा मुसलमान नौजवानान अहले सुन्नत, खुसूसियत के साथ उनके कायद, उनके लीडर हज़रत मौलाना मोहम्मद इरफान साहब क़िबला अलीमी, जो सबको इकट्ठा करके इस प्रोग्राम को रचाते बसाते हैं। हम
تہہ دل سے ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یہ حضرت سیٹ شمس الحق علیمی علیہ رحمت و رضوان کی ڈالی ہوئی ایک بنیاد ہے، ایک بہترین سنت ہے۔ اس سنت کو ہمیشہ باقی رکھیے گا۔ پریشانیاں ہوتی ہیں، مسائل ہوتے ہیں، آپ پریشان ضرور ہوتے ہیں، لیکن یاد رکھیں یہ جو کچھ بھی پریشانی آپ کو آتی ہے، اگر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارک آپ کی نگاہوں کے سامنے آ جائے تو مولانا عرفان صاحب قبلہ کی پوری ٹیم جس قدر بھی پریشان ہوگی وہ خوش نظر آئے گی۔ آقا فرماتے ہیں حضرت امام حسن اور حسین کی طرف اشارہ کرتے ہوئے، اللہم انی احبہما فاحبہما، اے مولا میں حسن اور حسین سے پیار کرتا ہوں، تو بھی پیار کر۔ یہ میرے آقا کا ارشاد ہے، اے مولا میں حسن اور حسین سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان دونوں سے محبت فرما۔ میرے آقا نے اتنے پر اکتفا نہ فرمایا، وَأَحِبَّ مَن يُحِبُّهُمَا، اے مولا ان سے بھی محبت فرما جو ان دونوں سے محبت کرے۔ ظاہر سی بات ہے آج کا یہ پروگرام محبت امام علی مقام میں رچایا بسایا جا رہا ہے، لہذا آپ جتنی بھی مشقتیں برداشت کریں گے آپ انشاءاللہ محبت خداوند قدوس کے مستحق ہوں گے، اور کسی مومن کو خدا کی محبت مل جائے اس سے بڑی ثروت اور دولت کچھ ہو ہی نہیں سکتی۔ لہذا یہ پروگرام انشاءاللہ جاری اور ساری رہے گا۔ آپ تمامی حضرات کا بہت بہت شکریہ۔ ایمان کو مضبوط رکھیں، استقامت پر رہیں۔ کربلا کا سب سے بڑا پیغام استقامت ہے، ہر حال میں ایمان پر قائم رہنا، ایمان کا دامن کبھی چھوٹنے نہ پائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو استقامت کی دولت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رحمتوں کی پھوار برس رہی ہے اور موسم بھی بالکل ابرآلود بھی ہے اور خنکی بھی محسوس کر رہے ہیں۔ آئیے حرارت ایمانی کو بیدار کرنے کے لیے ایسے شعلہ بار خطیب کو آواز دی جائے جو ہندوستان کے بڑے بڑے اسٹیج پر جب پہنچتے ہیں تو سامعین کی ضمیر کو بھی، ان کے احساس کو بھی، ان کے دل کو ایک نئی روح، ایک نئی تازگی بخش دیا کرتے ہیں۔ بغیر کسی تاخیر کے میں خطیب دوران حضرت علامہ مولانا محمد ہاشم صاحب قبلہ کانپوری کی بارگاہ ناز میں التماس کر رہا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائیں۔ حضرات انشاءاللہ تبارک و تعالی سنی دعوت اسلامی کے امیر محترم حضرت علامہ عطا مفتی اعظم ہند علامہ شاکر علی صاحب قبلہ نوری مدد ذلہ النورانی کا بھی خطاب انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد ہم اور سماعت کریں گے۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سلطان السلاطین سید الانبیاء والمرسلین محمد المختار وآلہ الاطہار واصحابہ الاخیار، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ ممبر نور پہ جلوہ بار حضور صاحب سجادہ
آستان حضور مخدوم اشرف، علماء اہل سنت، ائمہ مساجد، اساتذہ مدارس، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محبت سے سلام کا جواب تو دے دیجئے۔ حضرات، آیت کریمہ کی فضیلتیں اور برکتیں حاصل کرنے سے پہلے آئیے ہم اور آپ انتہائی محبت اور عقیدت کے ساتھ حضور شاہ مدینہ، راحت قلب و سینہ، غیاث دارین، موتی کونین، راس الوفا، وجہ الصفا، شمس الضحیٰ، بدر الدجا، آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں درود پاک کی ڈالیاں نچھاور کریں بآواز بلند۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ۔ ایک بار اور اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ۔ ایک بات پوری توجہ مدینہ طیبہ میں اور محبت سے نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں، صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ۔ محترم حضرات، آج ہم اور آپ عاشورہ کے دن عرس علیمی منا رہے ہیں اور نہایت محبت اور عقیدت کے ساتھ اس محفل پاک میں حاضر ہیں۔ محب محترم حضرت مولانا عرفان صاحب علیمی، انہوں نے محبت کا ساغر میمون حاضر کیا، جس کی پاسداری کرتے ہوئے میں حاضر خدمت ہوں۔ دو مصرے نظر ہیں، سماعت فرمائیں۔ دلوں میں بغض علی اور جنت کا جنون، دلوں میں بغض علی اور جنت کا جنون، ان للہ و انا الیہ راجعون، ان للہ و انا الیہ راجعون۔ چار مصرے اور حاضر ہیں، توجہ کیجئے۔ صبر اور ظلم کو یکجا نہیں ہونے دے گا، صبر اور ظلم کو یکجا نہیں ہونے دے گا، کربلا دین کو رسوا نہیں ہونے دے گا، کربلا دین کو رسوا نہیں ہونے دے گا۔ دیکھ کے نیزے پہ سر، ستمگر سے زینب نے کہا، دیکھے نیزے پہ سر، ستمگر سے زینب نے کہا، میرا بھائی تجھے اونچا نہیں ہونے دے گا۔ محترم حضرات، یہ عرس علیمی ہے اور آبرو اہل سنت حضرت شاہ عبدالعلیم میرٹھی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان سے محبت کرنے والے یہاں موجود ہیں۔ علماء سے آپ نے سن لیا ہوگا، دنیا کے کئی ممالک میں سنیت کا پرچم انہوں نے لہرایا ہے، نہ جانے کتنے لوگوں کو داخل اسلام کیا، لیکن الحمدللہ میں نے بھی سنا تھا، مگر موریشس میں میں دیکھ کر کے آیا ان کی خدمات، ان کی تبلیغ، اسکول بھی بنائے، کالج بھی بنائے، مدرسہ بھی بنایا، مسجد بھی بنایا۔ اللہ تعالیٰ ان کی ہم سب کو برکتیں عطا فرمائے۔ محترم سامعین کرام، آپ نے علماء سے برابر اپنے اپنے محلوں میں سنا ہوگا، محفلوں میں سنا ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں امام علی مقام ہیں، نانا جان محبت فرما رہے ہیں، پیار فرما رہے ہیں،
اتنے میں سرکار کی آنکھ سے آنسو آ گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے. یا رسول اللہ، ابھی آپ اپنے بیٹے سے محبت کر رہے تھے، پیار کر رہے تھے، اب آپ کی آنکھ میں آنسو. نبی فرماتے ہیں ابھی ابھی جبریل آئے تھے اور انہوں نے خبر دی ہے کہ جو بیٹا آپ کی گود میں ہے، کل آپ کی امت کے شریر لوگ اس بیٹے کو کربلا میں شہید کر دیں گے. ایک روایت میں ہے کہ فرشتے، بارش کے فرشتے نے اجازت مانگا اور سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوا. کہا یا رسول اللہ، جو بیٹا آپ کی گود میں ہے، آپ کی امت کے لوگ اسے شہید کر دیں گے. میں ایک بات یہاں پر پوچھنا چاہتا ہوں. پیغمبر کی آنکھ میں آنسو تو آئے، نبی رو تو پڑے، مگر رسول اللہ نے یہ دعا نہیں کی اے اللہ میرے بیٹے حسین کی حفاظت فرما لے، مولا شہادت سے میرے بیٹے کو بچا لے. دعا کی تو یہ کیا میرے مولا جب ایسا وقت آ جائے تو میرے بیٹے حسین کو صبر عطا فرمانا، استقامت عطا فرمانا، ثابت قدمی عطا فرمانا. مگر رسول یہ دعا نہیں کرتے کہ شہادت سے محفوظ فرما دے. میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے، پیغمبر یہ دعا نہیں کر رہے، رسول کی دعا میں تو وہ اثر ہے اگر انگلی اٹھا دیں تو ڈوبا ہوا سورج پلٹ آئے، اشارہ کریں تو چاند کے 2 ٹکڑے ہو جائیں، پیغمبر کی مرضی ہو جائے تو ابو جہل کی مٹھی کی کنکریوں کو کلمہ پڑھنا پڑے، رسول چالیں تو درخت صحابہ کے گھروں میں نظر آئیں. یا رسول اللہ آپ دعا نہیں کرتے؟ نبی نے بچانے کی دعا نہیں کی. اس حادثہ حائلہ کی خبر خاتون جنت سیدہ فاطمہ کو معلوم ہو گئی، میرا بیٹا کربلا میں شہید کیا جائے گا. گود میں لیا فاطمہ نے، خیال ہے بیٹا شہید کیا جائے گا. چھاتی سے لگایا فاطمہ نے، خیال ہے بیٹا شہید کیا جائے گا. جھولے پہ لٹایا فاطمہ نے، خیال ہے بیٹا شہید کیا جائے گا. کپڑے تبدیل کرائے فاطمہ نے، خیال ہے بیٹا شہید کیا جائے گا. سر پہ تیل ڈالا فاطمہ نے، خیال ہے بیٹا شہید کیا جائے گا. مگر وہ بھی بچانے کی بات نہیں کرتی. ماں تو ماں ہوتی ہے، وہ ماں جو بیٹے کے رونے پر روئے، وہ ماں جو بیٹے کے سونے پھر سوئے، وہ ماں نیند کی مٹھاس میں گم ہو بچہ تڑپ جائے، ماں نیند کو جھٹک دے، روتے ہوئے بچے کو اپنے چھاتی سے لگا کر سفید خون پلا پلا کر پھر سلا دے. ہم گندگیاں دیکھ کر ٹھہر نہیں پاتے، وہ ماں رات رات بھر اٹھاتی رہتی ہے. اتنا پیار کرنے والی ماں تو ماں ہوتی ہے، چاہے شہید کی ماں ہو چاہے غازی کی ماں ہو. اتنا پیار خاتون جنت کو، مگر وہ بھی بچانے کی بات نہیں کرتی. اللہ اکبر. مولا علی شیر خدا سفر صفین سے واپس پلٹے، ساتھیوں سے کہا ٹھہرو، کربلا آ گیا، میرا بیٹا سفر کر کے آئے گا، کجاوے یہاں رکھے جائیں گے، گھوڑے یہاں باندھے جائیں گے، شہادت یہاں ہوگی، خون یہاں بہے گا. علی کو بھی معلوم ہے، خاندان کو معلوم ہے حسین شہید ہوں گے، اہل بیت کو معلوم ہے حسین شہید ہوں گے، ازواج مطہرات کو معلوم ہے حسین شہید ہوں گے، مگر کوئی بچانے کی بات نہیں کرتا. اس لیے کہ سب جانتے تھے، سب کو معلوم تھا کہ اگر حسین کو بچایا گیا تو اسلام کون بچائے گا، قرآن کون بچائے گا، سجدوں کا وقار کون بچائے گا. محترم سامعین کرام، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ولید کو یہی تو لکھا تھا یزید نے کہ امام علی مقام کو بلاؤ، میری بیعت لے لو. امام حسین نے فرمایا کبھی نہیں ہو سکتا کہ میں وہ اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ پہ دے دوں جس کا بوسہ رسول اللہ نے لیا، جسے مصطفیٰ جان رحمت نے چوما ہے. کبھی نہیں ہو سکتا کہ ایک شرابی کے ہاتھ میں دے دوں. آپ اور ہم تو بہت آسانی سے یہ بات سمجھ رہے ہوں گے کہ ارے ہاتھی کا تو مسئلہ تھا، بیٹھی کی تو بات تھی، چند لمحے کا معاملہ تھا. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر حسین نے شرابی کے ہاتھ پر ہاتھ دے دیا ہوتا، اگر حسین نے یزید جیسے آوارہ گنڈے کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا ہوتا، تو یاد رکھنا اسلام کی روح نکل جاتی. اور ساتھ میں جتنے دنیا میں کرمنل ہیں نا، یہ گنڈے ہیں، دوسروں کو پلاٹوں پہ قبضہ کرنے والے، زمینیں چھیننے والے، یہ سب کم سے کم 10-10 ہزار لوگوں کو مرید کر لیتے. یہ ڈرا ڈرا کے مرید کر لیتے، خوف زدہ کر کے مرید کر لیتے، ان کے سب کے مرید نظر آنے لگتے. حسین نے یہی پیغام دیا کہ سن لو، ہمیں جینے میں وہ مزہ نہیں آتا
जो इस्लाम पर मर जाने में आता। इमाम अली मकाम ने यजीद की बैत को कबूल नहीं किया। क्यों? हुसैन को कह रहे थे जरूरत पड़ेगी तो मैं अपना सर दे दूंगा, क्योंकि ये सर अली के बेटे का है, ये सर फातिमा के लाल का है, ज़ैनब के भाई का है, सकीना के बाप का है, अली अकबर के वालिद का है, कासिम के चचा का है, और मोहम्मद के मामू का है। मगर ये जो हाथ देख रहे हो, ये हाथ 1,24,000 कमो बेश अंबिया मुरसलीन की विरासत का नाम है। इस हाथ में नबूवत का हाथ है, इस हाथ में रिसालत का हाथ है, सदाकत का हाथ है, खिलाफत का हाथ है, शुजाअत का हाथ है, फातिमा की तहारत का हाथ है। गला कटेगा तो हुसैन की जात जाएगी, और अगर मैंने हाथ दे दिया तो शरीयत की औकात चली जाए। मोहतरम सामीन इकराम, एक बात बड़े प्यार से मुझे बताइए, 2 मुहर्रमुल हराम को इमाम अली मकाम करबला पहुंचे थे। इन यजीदियों ने क्या क्या नहीं अपनी किताबों में लिखा है। कई तबके से तकरीरें हो रही हैं इस वक्त, बड़ा फितनों का दौर चल रहा है। तकरीर राबजी भी कर रहा है, तकरीर खारजी भी कर रहा है, लेकिन राबजी तो इस तरह तकरीर कर रहे हैं कि इमाम हुसैन को मजबूर साबित करने में लगे हैं, और ऐसी बेबसी की बातें करते हैं कि अगर हुसैन को मौका मिल जाता तो करबला से वापस आ जाते। और ये खारजी तो इस तरह की तकरीरें कर रहे हैं कि इमाम हुसैन को करबला जाना ही नहीं चाहिए था। वो गए क्यों थे? वो तो हुकूमत चाहते थे। इसीलिए मैं कहना चाहता हूं अपनी प्यारी आवाम से, न खारजियों को सुनो न राबजियों को सुनो, अगर सुनना है तो ये अहले सुन्नत वल जमात को सुनो। ये जो इमाम अली मकाम की शहादत बयान करते हैं, इनके हाथों से शरीयत का दामन कहीं नहीं छूटता। आप गौर करें, लिख दिया कि हुसैन करबला गए थे और वो हुकूमत चाहते थे। मैंने शाह नादान, वो हुसैन हुकूमत का क्या मुतालबा करेंगे? भूल गया तू? कौन नहीं जानता सैयद सुल्तान मखदूम अशरफ के छौचवी को, सेमनान के बादशाह। और जब ख्याल आया हिंदुस्तान के इंसानों की हिदायत का और उनकी बादशाहत के जमाने में, जानते हो, चींटियां कहती थी हाथियों से संभाल कर कदम रखना, ये मखदूम अशरफ का दौर चल रहा है। अगर हमारी छाती पर तुम्हारा कदम पड़ गया तो मुंसिफे वक्त से शिकायत कर दी जाएगी। हजरात, मुझे मोहब्बत के साथ बताओ, हुजूर मखदूम अशरफ के छौचवी ने सिमनान के तख्त ताज को ठोकर मारा और कहा मुझे हुकूमत में वो मजा नहीं आ रहा जो हिंदुस्तान के इंसानों की हिदायत में आ रहा है। अब मुझे जवाब दो, जब सिमनान में अली के पोते को हुकूमत की परवाह नहीं थी तो करबला में अली का बेटा क्या हुकूमत की परवाह करता? बाज ने तो यहां तक लिख दिया कि हुसैन चाहते थे कि यजीद मुझे अपना सरदार मान ले। मैं कहता हूं नादानो, वो हुसैन यजीद से क्या सरदारी का मुतालबा करेंगे जिनके नाना जान ने बचपन ही में जन्नत के जवानों का सरदार बना दिया। बादशाह अहलों ने यहां तक कहा कि वो लड़ाई के लिए गए थे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, दुनिया का बड़ा से बड़ा कोई जर्नल ले आओ कि अगर लड़ाई का इरादा हो तो साथ में क्या 6 महीने का दूध पीता बच्चा मैदान जंग में कोई ले जाएगा? कोई 7 साल की बेटी सकीना ले जाएगा? कोई बहन ज़ैनब ले जाएगा? कोई बीवी को ले जाएगा? बीमार बेटा ज़ैनुल आबिदीन ले जाएगा? हुसैन लड़ाई के लिए नहीं गए थे। नोट करो, जब यजीद ने सर उठाया था और उस दौर में सबसे बड़ा ये आतंकी पैदा हुआ था। याद रखना, सबसे बड़े आतंकवादी का नाम यजीद है। जब इसने सर उठाया तो हुसैन खड़े हो गए। क्यों? ये इस्लाम है। इस्लाम किसी आतंकवादी को पसंद नहीं करता। जब अबू जहल ने सर उठाया और आतंक फैलाया तो सहाबा ने मैदान बद्र में उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। मगर जब यजीद ने सर उठाया तो इमाम अली मकाम मक्का और मदीना छोड़कर निकल पड़े और करबला में आकर के डट गए और यजीद की ताबूत पर आखिरी कील ठोक दी और कहा, ना इस्लाम
بے کلمہ کو برداشت کرتا ہے، نہ اسلام با کلمہ کو برداشت کرتا ہے۔ یزیدیوں، اب تک سر کاٹنے والے کو فاتح کہا جاتا تھا، مگر اب کربلا میں تو سر کٹانے والے کو فاتح کہا جائے گا۔ محترم سامعین کرام، ایک آخری بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں، بولو پوری توجہ ہے نا؟ ذہن حاضر ہے، میں اپنی کمزوری کبھی نہیں بتاتا ہوں، کیونکہ کمانڈر اگر کمزوری بتا دے تو فوج بھاگ جائے گی میدان چھوڑ۔ پوری رات ہو گئی، میں راجکوٹ میں تھا گجرات میں، صبح آیا 10 بجے کی فلائٹ سے، عاشورہ کا پورا پروگرام، دعا، تقریر دارالعلوم علی حسن اہل سنت ساکنہ کا میں، پھر آپ کی محبت میں حاضر ہو گیا، اب یہیں سے میں پنویل جا رہا ہوں۔ بہرحال دعا فرمائیے، صرف آپ کی دعاؤں کے صدقے میں اللہ تعالیٰ اتنے کام لے لیتا ہے۔ آپ لوگوں کی توجہ سے اللہ تعالیٰ یہ کام انجام دینے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ میں ایک بات آخری عرض کر دوں، بڑی اہم بات ہے، اسے سن لیجئے آپ۔ علماء سے آپ نے برابر سنا ہوگا، ذکر شہداء کرام کی محفلوں میں 61 ہجری میں امام حسین شہید ہو گئے، 64 ہجری میں یزید مر گیا، اور 67 ہجری میں مختار ثقفی نے اور دیگر لوگوں نے بدلہ لے لیا۔ تقریباً 1,40,000 یزیدی مارے گئے۔ کتنے مارے گئے تھے؟ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو وہی فرمائی تھی، میرے محبوب زکریا ابن یحییٰ کے عوض، یحییٰ ابن زکریا کے عوض میں ہم نے 70,000 مارے ہیں، اور تمہارے نواسے کے عوض میں 70,000 اور مارے جائیں گے۔ کل کتنے ہوئے؟ 1,40,000۔ اور کربلا میں آئے کتنے تھے؟ 22,000۔ جب 22,000 سامنے آئے تھے تو 1,40,000، کچھ مختار ثقفی کے زمانے میں کو اندھے ہو گئے، کچھ بہرے ہو گئے، طرح طرح سے عذاب میں مبتلا ہوئے، اور 1,40,000 یہ یزیدی مر گئے۔ تو سوال یہ ہوتا ہے کہ آئے تو تھے 22,000، یہ 1,40,000 کیوں مرے؟ ان کا قصور کیا تھا؟ ان کا گناہ کیا تھا؟ نوٹ کرو مصطفیٰ بازار والوں، ان کا گناہ یہ تھا کہ حسین کا پانی بند کیا گیا، یہ خاموش تھے۔ حسین سے جنگ کی گئی، یہ خاموش تھے۔ اولادوں کو مارا گیا، یہ خاموش تھے۔ خیمے اجاڑے گئے، یہ خاموش تھے۔ سیدانیوں کی چادریں چھینی گئی، یہ خاموش تھے۔ رخساروں پہ تماچے مارے گئے، یہ خاموش تھے۔ امام علی مقام کا سر اقدس کاٹ کر کے نیزے پہ گھمایا گیا، یہ خاموش تھے۔ گویا 22,000 تو جنگ کر رہے تھے، بقیہ ظلم کے خلاف سب خاموش تھے، ظلم کے خلاف یہ آواز نہیں اٹھا رہے تھے۔ یہ مجرمانہ خاموشی تھی جس کی سزا ان سبوں کو ملی، اور ایسے لوگ ملتی ہے، مجھے یہی تو افسوس ہے۔ اور یہی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اور سمجھانا چاہتا ہوں کہ آج پوری دنیا میں 57 ممالک ہیں مسلمانوں کے، مگر سب کے دہی جمی ہوئی ہے۔ بولو، سب کے دہی جمی ہوئی ہے۔ بات کیا ہے؟ سب کے دہی جمی ہوئی ہے، ظلم ہو رہا ہے، فلسطین میں زیادتی ہو رہی ہے، مکان گر گئے، بچے شہید ہو گئے، اور یہ 57 ممالک میں لوگ خاموش بیٹھے ہیں۔ یاد رکھنا، یہ مجرمانہ خاموشی کی سزا تم کو بھی ملے گی۔ اس لیے یاد رکھو، کہیں بھی ظلم ہو، تمہارے محلے میں ظلم ہو، تمہارے ملک میں ظلم ہو، ظلم کے خلاف آواز اٹھاؤ۔ امام علی مقام کا کربلا میں یہی مقصد تھا، حق بولو، حق کے ساتھ رہو، چاہے اکیلے رہ جاؤ، اس لیے کہ دنیا تمہارا ساتھ چھوڑ دے گی مگر حق تمہارا ساتھ نہ چھوڑے گا۔ تم حق کے ساتھ رہو گے، حق تمہارے ساتھ رہے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگار عالم ہم کو اور آپ کو سب کو علم و عمل کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ کہیں یہ قافلے صبح بہاراں تو نہیں، کون نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، فیضان مبلغ اسلام، فیضان مبلغ اسلام۔ حضرات، بڑا ہی روح پرور منظر ہے یہ، اور بلکہ حقیقت
की तर्जमानी कर दी जाए तो यूँ कहा जा सकता है कि हक बहकदार रसीद, हक जो है वह हक वाले को मिल रहा है। मुबल्लिग इस्लाम के मनहज पर, उनके उसूल, उनके उसलूब पर आलमी पैमाने पे मुफक्किर इस्लाम इल्मी और फ़िक्री खिदमात अंजाम दे रहे हैं। तातारिस्तान बुल्गार यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, हज़रत के अंडर में PhD करने वाले तलबा जो है वो फैज़ उठा रहे हैं। इतनी अजीम शख्सियत है ये, सादा बिल्कुल मिजाज है, सादगी का सारा बागपन है, आलिमाना वक़ार फूट फूट कर इनके वजूद से बरस रहा है, जमात का सरमाया है। ये हुजूर शहज़ादे मखदूम सिमना की ज़ुबान मुबारक से अल्फाज निकले हैं और हज़रत अल्लामा इरफान अलीमी साहब ने वाकई जो इनकी टीम ने जो इंतखाब किया है, चूँकि हज़रत मौलाना इरफान अलीमी साहब भी जो है हज़रत के परवरदा हैं और ज़माने तालिब इल्मी हिल्म में उनकी कायदाना सलाहियत को इन्होंने उभारा था। तो आज इस बावक़ार स्टेज पर ये उलमाए कराम का जो नूरानी काफ़िला नज़र आ रहा है, हम और आप अपने माथे की आंखों से देख रहे हैं। और दूसरी एक बहुत बड़ी खुशखबरी ये भी है कि हुजूर शेखुल कुरान अल्लामा मौलाना अब्दुल्ला खान साहब क़िबला अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह हिंदुस्तान में दर्स व तदरीस के मैदान में जिन्हें सुल्तानुल असातिज़ा कहा जाता है, हज़ारों शागिर्द इनके हैं। उनकी बड़ी मायनाज़ तसनीफ़ सूद के मसले पर, मसाइल सूद के नाम पर, मंशा शहूद पर बहुत पहले ये जलवागर हो चुकी थी, लेकिन हिंदी ज़ुबान में आज ये किताब जिसकी रूनुमाई हो रही है और हुजूर शहज़ादे मखदूम सिमना की ये ख्वाहिश थी कि इस किताब को हिंदी में किया जाए और पैगाम उम्मत मुस्लिमा को दिया जाता है। कितना अलमनाक पहलू है कि हमारे स्टेजों पर इख्तिलाफात की बातें हुआ करती हैं, मदरसों में, दरसगाहों में हुजूर मुबल्लिग इस्लाम को हिंदुस्तान की सरजमीन से अफ्रीका की सरजमीन और करीब कुचों में जाने पर मजबूर किया। ये फिक्र उम्मत थी। ऐ रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, आज हमारा हाल ये है कि हम फिक्र उम्मत की बात तो करते हैं लेकिन फिक्र ज़ात से बाहर नहीं निकल पाते। हमारी ज़बान, हम जब भी उठते हैं तो कौम के नाम पर उठते हैं, रियाया के नाम पर उठते हैं, लेकिन रियाया की एक इंच फायदे वाली बात नहीं होती। फायदे वाली बात होती है तो हमारी होती है। लेकिन कुरान कहता है कि जो अल्लाह के रसूल की फिक्र के आलम बरदार हैं, उनका मामला यह है कि वो अपनी जानों पर दूसरों को तरजीह देते हैं, चाहे खुद को कितनी ही मोहताजी क्यों न हो, इसलिए कि भूखा रहकर औरों को खिलाना यही फिक्र मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ऐ रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, और कामयाब कौन है? कुरान ने वाज़ेह तौर पर फरमा दिया, वमन युक़शुह नफ्सिही फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। जो नफ्स की लालच से बचाया गया वो कामयाब हो गया। करबला में नफ्स को लालच दी जा रही थी, हाथ दे दो, जो मांगो दे दिया जाएगा। लेकिन हुसैन नफ्स परस्त नहीं थे, खुदा परस्त थे। इमाम हुसैन ने नफ्स की लालच के सामने सरनगू इमाम हुसैन नहीं हुए, इसलिए कि वो जानते थे रजा नफ्स दुश्मन है, दम में न आना। आला हजरत ने नफ्स की शरारत के बारे में जो कहा है वो सच कहा है। इमाम हुसैन भी जानते थे कि नफ्स दुश्मन है। आला हजरत ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नक्शे कदम पर चलकर और कामयाबी के मुज़्दए जाफज़ा के हवाले से यही बताया कि अगर तुम कामयाब होना चाहते हो तो नफ्स से दुश्मनी करो, ये बहुत बड़ा दुश्मन है। रज़ा नफ्स दुश्मन है, दम में न आना। कहां तुमने देखे हैं चंद्राने वाले इमाम हुसैन को नफ्स आमादा करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इमाम हुसैन ने नफ्स की एक न सुनी, नफ्स की एक बात पर तवज्जो नहीं दी। अल्लाह अकबर, 6 माह का बच्चा शहीद हो रहा है, होने दिया, लेकिन गलत हुकूमत या गलत तरीके से किसी भी तरीके से इख्तिदार मिलता हो, इमाम उसके लिए तैयार नहीं थे। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, यजीद के हाथ में हाथ देकर अगर किसी इलाके की गवर्नरी मिल जाए, किसी इलाके की बादशाहत मिल जाए, हुसैन नहीं चाहते थे कि इस गवर्नरी को मैं अपने सीने से लगाऊं। जो बातिल के हाथ में हाथ देकर
नसीब हो सके। इमाम हुसैन ने नफ्स की ख्वाहिश को ठुकरा दिया और अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल के फरमान पर अमल करते हुए वमन युक़श्शुह नफ्सिही, अपने नफ्स को शरारत से बचाया, लालच से बचाया। तो कुरान कहता है जो नफ्स को लालच से बचा लिया गया, जो नफ्स की लालच से बचा लिया गया वही कामयाब है। जितने भी इंसान नाकाम होते हैं, परेशान होते हैं, तबाह बर्बाद होते हैं, वो नफ्स की लालच के शिकार की बुनियाद पर। यही वजह है कि हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रदियल्लाहुल मौला तबारक व तआला अन्हु बारगाह समदियत में हमेशा दुआ करते थे, ए अल्लाह नफ्स की लालच से मुझे बचा। उनसे कहा गया आप हमेशा ये दुआ क्यों करते हैं? तो इरशाद फरमाते हैं नफ्स ही की लालच चोरी भी करवाती है, नफ्स ही की लालच गुंडागर्दी भी करवाती है, नफ्स ही की लालच हराम की तरफ बढ़ाती है। मैंने इसीलिए नफ्स के हिर्स से बचने की दुआ की है ताकि मैं अल्लाह की बारगाह में सुरखरू हो सकूं और कामयाब हो सकूं। आज के इस इज्तिमा के अंदर, आज के इस प्रोग्राम के अंदर हमें ये दर्स लेकर के जाना है, सिर्फ अपना फायदा न सोचो, हुजूर की उम्मत का फायदा सोचो। ये पैगाम करबला का है। अगर जान देकर भी हुजूर की उम्मत का भला होता हो तो हुजूर की उम्मत का भला चाहो। अल्लाह अकबर। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत इसीलिए कहते हैं एक मेरा ही रहमत पे दावा नहीं, शाह की सारी उम्मत पे लाखों सलाम। ए रसूल आज़म के दीवानों, आप जानते हो जब आप किसी उम्मत का भला चाहने की कोशिश करते हो, जब उम्मत की भलाई के लिए कदम उठाते हो तो सिला क्या मिलता है? अल्लाह अकबर। अत-तरगीब व तरहीब के अंदर ये हदीस मुबारका मौजूद है। कल बरोज़े क़यामत एक शख्स के आमाल नामे को मीज़ान पर रखा जाएगा। अल्लाह अकबर। आमाल नामे के अंदर गुनाह की कसरत की बुनियाद पर उसका नेकी का पलड़ा हल्का होगा, गुनाह का पलड़ा भारी होगा। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे और रब्बे कदीर की बारगाह में अर्ज करेंगे मौला मेरे इस उम्मती की बख्शिश फरमा दे, इसलिए कि ये मेरे उम्मती के नामे आमाल के अंदर गुनाह ज्यादा जरूर हैं लेकिन उसकी एक नेकी ऐसी है जिसकी वजह से मैं सिफारिश कर रहा हूं, और वो नेकी ये है कि जमीन पर मेरा एक उम्मती परेशान था, उसकी परेशानी को दूर करने के लिए ये चंद कदम चला था। मौला इसने दुनिया में मेरी उम्मत की परेशानी दूर की, आज मैं उसकी परेशानी की दूरी की सिफारिश कर रहा हूं। ए रसूल आजम के दीवानों, हुजूर की उम्मत का भला चाहो, इंशाअल्लाह दुनिया में भी सुरखरुई हासिल होगी, आखिरत में भी सुरखरुई हासिल होगी। करबला से यही दर्स मिल रहा है कि हुजूर की उम्मत जहन्नम में जाने से बच जाए, इसके लिए ताजदारे करबला ने सब कुछ कुर्बान कर दिया। सीधे रास्ते की मुसाफिर ये उम्मत बन जाए, इसके लिए इमाम हुसैन ने सब कुछ कुर्बान किया। ये दर्स लेकर के जाओ, भला चाहो भला होगा, लोगों की भलाई की तरफ अपनी तवज्जो को मबजूल करो। अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालहू आकाए करीम रऊफ रहीम अलैहि तहियतु व तस्लीम के सदक़े व तुफ़ैल हम सबको कानून इलाही और कानून रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पासदार बनाए और हमारी जात को दूसरों के लिए रहमत बनाए, दूसरों के लिए ज़हमत न बनाए, और फ़िक्र उम्मत में हमें अपनी ज़िंदगी की साअतों को गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तुम्हारे सजदे को काबा सलाम कहता है, तुम्हारे सजदे को काबा सलाम कहता है, जलाल गुंबद खजरा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। राय 92 को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।